हेलो। और आप सबको खुदा की यसू मसीह के नाम पे सलाम हो। सलाम। सलाम। मैं सलाम का जवाब ही दे। सबसे पहले मैं माजरत चाहता हूँ, मुझे एहसास हो रहा है कि अंधेरा है और ज़रूर इसको जो है हम बल्ब वगैरह ले आएंगे, बल्कि हैं लगा देंगे। तो टीम से मैंने कहा है बाहर भी इस तरफ भी बल्ब प्लीज़ लगाए, वहाँ भी काफ़ी अंधेरा है गली की तरफ। सो खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आए मेरे साथ खुदा के पाक कलाम को खोलिएगा। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील, उसका 10वां बाब और 18वीं आयत से 20वीं आयत तक खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील 10वां बाब और 18वीं आयत से 20वीं आयत तक खुदा के पाक कलाम में से पढ़े। खुदा के कलाम में यूँ लिखा हुआ है, उसने उनसे कहा, मैं शैतान को बिजली की तरह आसमान से गिरा हुआ देख रहा था। देखो, मैंने तुमको इख्तियार दिया कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ, और तुमको हर किसी चीज से जरर ना पहुंचेगा। तो भी इस बात से खुश ना हो कि रूहें तुम्हारे ताबे हैं, बल्कि इससे खुश हो कि तुम्हारे नाम आसमान पर लिखे हुए हैं। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए वैसे बरकत हो। आए जोरदार ताली बजाएं, जोरदार। Praise God. Thank you. Praise God. Only God. खुदा आपको बरकत दे। खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। God bless you all. कुछ लोग बड़े आराम से ताली बजा रहे हैं, जोर से जिन्होंने बजाई है, ठीक है, जोर से मतलब जोर से। और ये अच्छा है कि हम जब खुदा के लिए ताली बजाते हैं, कलाम के लिए बजाते हैं, तो दिल खोल कर बजाया करें। और एक और चीज़, मैं भी वैसे लेट आया हूँ, काफ़ी लेट आया हूँ, लेकिन मैं किसी वजह से लेट हो गया था। लेकिन जैसे जैसे अब सर्दी आ रही है, आप ज़्यादा लेट होते जा रहे हैं। क्वायर के एक दो बच्चे भी मैंने देखे हैं कि वो मेरे बाद आए 8 बजे, पौने 8 बजे वो आके खड़े हो रहे हैं। और कुछ लोग भी प्लीज़, अब अंधेरा जल्दी हो रहा है, आगे दिन मजीद छोटे होते चले जाएंगे, तो 7 बजे का टाइम है, आप लोग वक्त का भी थोड़ा ख्याल करें, टाइम पर आ जाएं। क्वायर टीम जो है वो अक्सर कहती है कि लोग आते ही नहीं। मैंने आते ही पूछा, कह रहे कोई आते ही नहीं, ये वेट करते रहते हैं और आप बड़े आराम से आते हैं। हो सकता है किसी की मजबूरी हो, लेकिन प्लीज़ ये हमारा रेगुलर काम है। वीकली हम यहाँ पर जमा होते हैं, कोशिश किया करें कि वक्त पर। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद की तारीफ करते हैं सारे वक्त के लिए, हमदो सना के लिए। हमने बड़ी बरकत पाई है हमदो सना के वसीले से। खुदावंद इस क्वायर को, इस टीम को बरकत देने और इस्तेमाल करता रहे, और खुदा के कलाम के वसीले से भी यकीनन हम बरकत पाएंगे। आमीन। यीशु मसीह ने यहाँ पर 70 शागिर्दों को भेजा, दो दो करके उन्हें इख्तियार बख्शा। जहां से मैंने पढ़ा है 18वीं आयत से पढ़ा है, 19वीं आयत में यीशु ने लिखा है, देखो मैंने तुमको इख्तियार दिया। यीशु ने उन्हें इख्तियार दिया। और जो 17वीं आयत है, मैंने वो नहीं पढ़ी, वहां पर लिखा है कि जब वो 70 खुश होकर फिर आए, यानी लौटे, यीशु मसीह ने 70 शागिर्दों को भेजा। जब वो मुनादी कर, उन्हें इख्तियार दिया कि जाओ नापाक रूहों को डांटो, वो निकले, बीमारियां भी दूर होगी। और यहाँ पर लिखा है 17वीं आयत में कि जब वो वापस लौटे, खुश हुए, खुश होकर लौटे,
اور یسوع سے کہنے لگے کہ اے خداوند تیرے نام سے بدروہیں کیا ہے ہمارے تابع. یسوع سے کیا کہنے لگے ہیں؟ یسوع نے 70 شاگرد بھیجے ہیں، اختیار دیا، اور جب وہ واپس آئے ہیں بڑے خوش ہیں اور یسوع سے کہہ رہے ہیں کہ اے خداوند تیرے نام سے، یعنی یسوع کے نام سے بدروہیں جو ہیں، بری روحیں جو ہیں وہ ہمارے تابع ہیں. اور یسوع نے پھر وہاں ہم نے جہاں 18ویں آیت سے پڑھا، ہم نے کہا ہے کہ میں نے شیطان کو بجلی کی طرح آسمان سے گرا ہوا دیکھا یا دیکھ رہا تھا. کیسے شیطان کو آسمان سے گرتے ہوئے دیکھا جی؟ بجلی کی طرح. اور وہ گرایا گیا جب شاگرد دعا کر رہے تھے ان کے وسیلے سے، جب وہ ڈانٹ رہے تھے تو اس کی شکست ہو رہی تھی، اور وہ آ کر کہہ رہے کہ ہم نے بدروہوں کو بھی تیرے نام سے اپنے تابع پایا. اور یسوع نے کہہ رہا ہے کہ ہاں میں شیطان کو، ابلیس کو آسمان سے یوں گرا ہوا دیکھ رہا تھا جیسے بجلی گرتی ہے. اور پہلے بھی آپ کو پتہ ہے اسے گرایا گیا، آسمان سے خدا نے گرایا. جی ہاں، لوسیفر جب فرشتہ تھا، جب نافرمانی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، تو گرا دیا گیا. یسوع نے کہا میں اسے آسمان پر سے ایسے گرتے ہوئے دیکھ رہا تھا جیسے بجلی گرتی ہے، یعنی اس کی شکست کی بات ہو رہی. وہ بجلی کی طرح گرتا ہوا یسوع مسیح کو نظر آ رہا تھا. اور مکاشفہ کی کتاب دیکھیں 12واں باب، اس کے گرنے کی بات جلدی سے 12ویں باب کی 9ویں آیت دیکھیں، آخر میں بھی کیا ہونا ہے. 12ویں باب کی 9ویں آیت، مکاشفہ 12:9 یہاں پر لکھا ہوا ہے. خدا اپنے بندہ مقدس یوحنا کے وسیلے فرما رہا ہے، مکاشفہ 12:9، اور وہ بڑا اژدہا، یعنی وہی پرانا سانپ جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے اور سارے جہان کو گمراہ کر دیتا ہے، زمین پر گرا دیا گیا. آمین. زمین پر کیا کیا گیا؟ اسے گرا دیا گیا، اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دیے گئے. اژدہا، وہی پرانا سانپ، دیکھا وہی جو پرانا سانپ اور ابلیس کہلاتا ہے. خدا اپنے بندہ کے وسیلے سے یوحنا کہہ رہا ہے کہ میں نے دیکھا کہ اسے زمین پر گرا دیا گیا. اور یہاں پر یسوع مسیح کی بات ہم نے دیکھی پڑھی ہے، جب شاگرد خوش ہو کر لوٹے ہیں اور کہہ رہے کہ ہاں تیرے نام سے بدروہیں جو ہیں وہ ہمارے تابع تھی. اور یسوع نے کہتا ہے کہ ہاں میں شیطان کو آسمان سے بجلی کی مانند گرا ہوا دیکھ رہا تھا. اور پھر یسوع نے کہا دیکھو میں نے تمہیں اختیار دیا کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو. سانپ اور بچھو سے مراد شیطان ہے. یسوع شیطان کی بات کر رہا ہے. میں نے تمہیں اختیار دیا کہ سانپوں کو اور بچھوؤں کو، یعنی شیطان کو اور اس کی تاثیروں کو کچلو، لیکن اس کی دشمن کی ساری قدرت پر خالی پاؤ. دشمن کی ساری قدرت پر خالی پاؤ، اور تم کو ہر کسی چیز سے ضرر نہ پہنچے گا، نقصان نہ پہنچے گا. آمین. اور جب بھی خداوند یسوع مسیح نے اپنے لوگوں کو بھیجا ہے، انہیں اختیار دیا ہے، انہوں نے فتح پائی ہے، جیسے یہاں پر انہوں نے پائی ہے. آمین. انہوں نے فتح پائی ہے. پیچھے بھی آپ دیکھیں ذرا حوالہ جلدی سے، مقدس مرکز کی جی اختیار کی بات 6 باب کو دیکھیں اور اس کی 7ویں آیت پڑھوں گا. وہاں پر یسوع نے 12 شاگردوں کو بھیجا تھا، اور یہاں پر بھی لکھا ہے اس نے انہیں اختیار دیا. مرکز 6 باب کی 7ویں آیت پڑھ رہا ہوں. لکھا ہے اور اس نے 12 کو اپنے پاس بلا کر 2 کر کے بھیجنا شروع کیا، اور ان کو ناپاک روحوں پر اختیار بخشا. آمین. اس نے 2 کر کے بھیجا ہے 12 کو، یہ والا جو پڑھا ہے، اور انہیں کن پر اختیار بخشا ہے جی؟ ناپاک روحوں پر، یعنی بادرواں پر، شیطانی تاثیروں پر. اور اسی چیپٹر کی 12ویں اور 13ویں آیت دیکھیے گا، مرکز 6، 12 اور 13.
लिखे और उन्होंने दीवाना होकर मुनादी की कि तौबा करो, और तेरे लिए मिलकर बहुत सी बदरूहों को निकाला और बहुत से बीमारों को तेल मलकर अच्छा किया। आमीन। बहुत सी बदरूहों को उन्होंने निकाला है और बहुत से बीमारों को तेल मलकर दुआ किया है, और देखिए उन्होंने शिफा पाई। उन 12 की बात हो रही। और फिर यहाँ पर हवाले पर आ जाए मुकद्दस लूका की चीज पर 10वें बाब पर। यहाँ पर यीशु मसीह ने 70 शागिर्दों को भेजा है और वो भी बड़े खुश होकर लौटे हैं। हाँ, यीशु मसीह ने भी इख्तियार दिया है, यीशु मसीह ने उन्हें भी इख्तियार दिया था। और जिस किसी को यीशु मसीह इख्तियार देता है वो फतह पाता है। जिस किसी को यीशु मसीह कुव्वत और कुदरत और इख्तियार से भरता है वो फतह मंद होकर लौटता है। बुरी रूहें जो है वो उस इख्तियार के सबब से, यीशु मसीह के नाम के वसीले से जिस शख्स को इख्तियार दिया जाता है उसके ताबे हो जाती है, यानी उसकी बात को, उसके हुक्म को मानती है। क्योंकि जिसने इख्तियार दिया है, यानी यीशु मसीह ने दुनिया की तमाम बुरी रूहें जो हैं, इब्लीसी तस्वीरें जो हैं, शैतान जो है वो यीशु मसीह के इख्तियार में है। जिसने इख्तियार दिया है, ये यीशु मसीह, तमाम इब्लीसी तस्वीरें जो हैं वो उसके कंट्रोल में है, उसके इख्तियार में है। इसीलिए जिसे यीशु इख्तियार देता है, बुरी रूहें उसकी बात को मानती है, उसके ऑर्डर को सुनती है। क्योंकि जिसने इख्तियार सौंपा है, जिसने इख्तियार दिया है, वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, वो बहुत ज्यादा जोरावर है, वो कुदरत और कुव्वत से भरा हुआ है। और उसके अंदर जो कुव्वत और कुदरत है वो उसे खुदा ने दी है। जैसे लिखा है, यीशु ने कहा है कि आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे सौंपा गया है। हाँ, यीशु को इख्तियार देने वाला खुदा बाप है और शागिर्दों को इख्तियार देने वाला यीशु है। और जो बाप है वो भी जोरावर है, जो बेटा है वो भी जोरावर है। यीशु के अंदर खुदा की कुव्वत है, यीशु के अंदर खुदा का जोर है। और आप जानते हैं कि बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है, ये फरमाती है कि हर एक चीज पर, खा वो जानदार है, खा वो बेजान है, खुदा बाप हर एक चीज पर मुकम्मल कुदरत और इख्तियार रखता है। और इस जहान की हर एक चीज खुदा के फरमान को सुनती है, खुदा के ऑर्डर को मानती है। हाँ, शैतान भी उसकी बात को सुनता और मानता है, और ना सिर्फ सुनता और मानता है बल्कि कांपता और थरथराता है। और उसी खुदा का इख्तियार जो है वो मसीह यीशु के अंदर है। और ऐसे ही जैसे बदरूहें खुदा के हुजूर कांपती हैं, थरथराती हैं, ऐसे ही जब यीशु बुरी रूहों से कलाम करता है तो बुरी रूहें जो है कांपती हैं, थरथराती हैं, खौफ करती हैं, घबराती हैं। और यीशु मसीह के फरमाने और कहने से कांपती, थरथराती, बल्कि चीखे मार मार कर आउट हो जाती है, निकल जाती है। क्योंकि यीशु के अंदर जो इख्तियार है वो खुदा का है। यीशु के अंदर जो कुव्वत है, जो इख्तियार है, वो बहुत जोरावर और बड़ा इख्तियार है। इसलिए उसके आगे, इसलिए उसके इस इख्तियार के आगे बुरी रूहें जो है वो ठहर नहीं पाती, वो कांपती है, वो थरथराती है। और यहाँ पर यीशु कह रहे कि मैंने तुम्हें इख्तियार दिया, जाओ और सांपों को, बिच्छुओं को कुचलो और उसकी सारी कुदरत पर खाली पाओ, सारी कुदरत पर। और आज भी हम 12 शागिर्दों की बात की है, 70 शागिर्दों की बात की है, दीगर उनके बाद जितने यीशु मसीह के शागिर्द हुए हैं, जिस किसी को खुदा यीशु मसीह ने इख्तियार दिया है बीमारियों पर, बुरी रूहों पर, हाँ, जब वो यीशु के नाम में उससे कलाम करता है तो बुरी रूहों को ताला लग जाता है। बुरी जो रूहें हैं उन पर रूहानी जंजीरें जो हैं वो उन्हें जकड़ लेती हैं और वो कंट्रोल में आ जाती है। बल्कि यीशु के इख्तियार की वजह से और यीशु के नाम के वसीले से यीशु के लोगों के बुरी रूहें जो है वो ताबे हो जाती है।
वो उनके ताबे हो जाती है, लेकिन इसमें उनका कोई अपना कमाल नहीं होता। इसमें सारा कमाल जो है खुदा का है, इसमें सारा कमाल जो है वो यीशु मसीह का है, उसके इख्तियार का है, जो सौंपा गया है, जो बख्शा गया है। वरना इंसान के अंदर कोई कुव्वत नहीं है, वरना जो बुरी रूहें हैं, इब्लीस है, शैतानी तस्वीरें जो है, इंसान के अपने अंदर ऐसा कोई इख्तियार नहीं है, ऐसी कोई भी बड़ी बात नहीं कि उनके सामने ठहर सके। हाँ, अगर कमाल है, हाँ, अगर कोई खास बात है तो वो खुदा की तरफ से है। अगर कोई खास बात हमारे अंदर उतर जाती है तो वो यीशु मसीह की तरफ से है, खुदा बाप की तरफ से है, हमारे अपने अंदर नहीं। और जिन्हें मसीह यीशु इख्तियार बख्शता है, बुरी रूहें उनके ताबे हो जाती। हाँ, और जिस किसी को यीशु मसीह ने इख्तियार दिया, जैसे वहां पर मैं आपको पीछे बनने वाला पढ़ा है कि 12 को जब इख्तियार दिया है तो वहां पर हमने पढ़ा है यीशु ने इख्तियार दिया है, उन्होंने बहुत सारी नापाक बदरूहों को निकाला है, और कई लोग जो बीमार हैं उनके तेल मलने से, उनके दुआ करने के वसीले से, हमने बार और तेल में पढ़ा है, उन्होंने शिफा पाई, क्योंकि उनके साथ खुदा खड़ा है। हाँ, उनके दाएं बाएं खुद खुदा है, उनके चौगिर्द खुदा का पाक रूह है, खुदा का पाक रूह अपने लोगों को, हाँ, जब उन्हें इख्तियार दिया जाता है तो उन्हें घेरे रहता है, वो उनके चौगिर्द रहता है, और उसी इख्तियार की वजह से, खुदा ही की वजह से पूरी रूहें जो है वो ताबे होती हैं, वो सुनती हैं, वो मानती हैं, वो निकल जाती है, और खुदा ही की वजह से, उसकी इख्तियार ही की वजह से बीमारियां जो है चली जाती हैं, क्योंकि यीशु मसीह के नाम के वसीले से बड़े बड़े काम होते हैं, बदरूहें निकलती हैं, अजीब काम होते हैं, मोजात होते हैं, क्योंकि इस नाम के अंदर कुव्वत है, जोर है, इख्तियार है, ब्लेसिंग है। ये नाम हर एक नाम से बड़ा, आला और उत्तम है। इस नाम के अलावा कोई दूसरा नाम नहीं है। लिखा है, वो क्या कह रहे हैं 17वें आयत में, क्या कह रहे हैं? लिखा है, वो 17 खुश होकर फिर आए और कहने लगे, ऐ खुदावंद तेरे नाम से। किसके नाम से? तेरे नाम से, यानी यीशु के नाम से। तेरे नाम से बदरूहें हमारे ताबे हैं। और कलाम में लिखा है कि ऐसा कोई दूसरा नाम नहीं है, और इस बात को मानने पर हर मजहब, हर कबीला और हर उम्मत जो है वो मजबूर है। और हमें उस शख्सियत ये यीशु मसीह के बारे में बात करते हुए जरा भी झिझक महसूस नहीं होती, क्योंकि मज़ाहब और इक़वाम उम्मतें जो है वो कहती हैं कि हाँ, यीशु मसीह के जैसा कोई नहीं है। हाँ, अगर यीशु मसीह एक नबी है तो इसके जैसा नबी कोई नहीं है, कहां से लाए? वो मानते हैं इस बात को, वो इकरार करते हैं कि यीशु मसीह के जैसा कोई नबी नहीं है, यीशु मसीह के जैसे काम किसी ने नहीं किए। यीशु मसीह बेजान लोगों के अंदर कलाम करता है तो जान पड़ जाती है। यीशु मसीह मुर्दों को जिंदा करता है, यीशु मसीह बदरूहों को दूर करता है। और हाँ, उसी के नाम में इतनी कुव्वत और दम है कि आज भी बदरूहों के घर जाकर उसका जब नाम लिया जाता है तो उस नाम के अंदर इतनी कुव्वत और दम और इख्तियार और कुदरत है कि शैतान को ताला नहीं लगता। और कोई नाम नहीं, और लोग मजबूर हम कहते हैं कि हाँ, उसके जैसा कोई नहीं, उसके जैसा कोई नहीं। कहते हैं कि हाँ, कहां से लाए, कहां से लेकर आए? वो ला ही नहीं सकते, क्योंकि है ही कोई नहीं, है ही कोई नहीं। क्योंकि यीशु मसीह जो है वो खुदा का बेटा है, उसके अंदर से निकला है। और कलाम में लिखा है, खुदा कहता है यीशु के बारे में कि वे मुझसे पैदा हुआ है, ये मुझ में से निकला है। फिर वहां पर लिखा है कि यीशु मसीह
کے بارے میں خدا نے جو باتیں کہی اس نے کسی اور کے بارے میں کب کہی ہے؟ اس نے کب کسی اور کو کہا کہ آج تو مجھ سے پیدا ہوا ہے؟ نہ کسی انسان کو اس نے کہا ہے اور نہ کسی فرشتے کو کہا. صرف اور صرف اس نے یہ باتیں یسوع مسیح کے بارے میں کہی ہے، کیونکہ یسوع مسیح جو ہے ہاں وہ اس سے پیدا ہوا ہے، وہ اس کا روحانی بیٹا ہے، وہ اس کے اندر سے نکلا ہے اور وہ مر گیا تھا، اسے جلایا گیا، زندہ کیا گیا اور اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ ابدالآباد زندہ رہے گا، ان پر موت پھر کبھی نہیں آئے گی. کوئی نہیں اس کی مانند کوئی اور ہے ہی نہیں. اور وہ بڑے خوش اور کہتے ہیں کہ روحیں بری روحیں جو ہے وہ تیرے نام سے ہمارے تابع ہیں، کیونکہ اس نام کے اندر قوت ہے. اور آج بھی ابھی آخر گیت آپ نے کیا گایا ہے؟ یسوع نام ہے. ہاں وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ ہاں خدا کے لوگ میرے عزیزوں، جہاں پر جنہیں اختیار دیا گیا، اور آپ ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے. میں بار بار آپ کے ساتھ مل کر سیکھتا ہوں کہ کلیسیا جو ہے یہ باڈی ہے یسوع مسیح، کرائسٹ کی باڈی ہے. اور جو کوئی یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے، جو کوئی مین آف پریئر ہے، وومن آف پریئر ہے، جو کوئی اس کی سنگت میں ہے، جو کوئی اس کی دوستی میں ہے، جو کوئی اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جڑی ہوئی ہے، اس کے پاس اختیار ہے. یسوع مسیح نے اسے اختیار دیا ہے، اور جو جس کو اختیار دیا گیا ہے وہ کل بھی اور آج بھی یسوع کے نام میں جہاں کہیں جا کر کھڑا ہوتا ہے وہاں پر معجزے ہوتے ہیں، وہاں پر شفائیں جاری ہوتی ہے، کیونکہ وہ یسوع کا اختیار استعمال کر رہا ہے. اسے اختیار دیا گیا ہے اور وہ یسوع کا نام استعمال کر رہا ہے، اور اس نام کے اندر قوت ہے. جہاں اس کا نام لیا جاتا ہے بیماری ختم ہوتی ہے، بیماری ختم ہوتی ہے. جہاں اس کا نام لیا جاتا ہے بری روحیں جو ہے ان کو پرابلم شروع ہو جاتی ہے، وہ تھرتھراتی ہے. اس کے نام کے اندر قدرت ہے. جس نے اسے اختیار سونپا ہے وہ سب سے زیادہ زوراور ہے، اور وہ خدا ہے جس نے ہر ایک چیز کو بنایا ہے، جس کے اختیار میں ہر ایک چیز ہے. اور آپ جانتے ہیں جس کے پاس اختیار ہے جب وہ اپنا اختیار استعمال کرتا ہے تو کام ہوتے ہیں. اس صوبے دار نے یسوع مسیح کو کیا کہا تھا؟ اس کا مالک، اس کا نوکر بیمار تھا، کیا کہا تھا اس نے؟ یسوع نے کیا کہا تھا؟ یسوع نے کہا آ کر شفا دو. تو اس نے کیا کہا تھا؟ ہاں اس نے کہا میرا گھر میرا چھت اس لائق نہیں، بلکہ اگر تو یہی سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پائے گا. اور پھر وہ کیا کہہ رہا ہے؟ کیونکہ جو وہ کہہ رہا ہے جو میرے اختیار میں، جب میں اس سے کہتا ہوں اندر آ تو جاتا ہے. جو میرے اندر ہے وہ جان گیا ہے، اسے معلوم ہے، وہ بھی اختیار رکھتا ہے. وہ کہتا ہے اس لیے جو میرے اندر ہے جب میں ایسے کہتا ہوں آ تو وہ آتا ہے، دوسرے سے کہتا ہوں جا تو وہ جاتا ہے. وہ جان گیا تھا کہ یسوع مسیح ایک ایسی شخصیت ہے جو ایسی بیماریوں پر، تمام کمزوریوں پر، بلکہ ہر ایک چیز پر اختیار رکھتا ہے. اسی لیے کہتا ہے کہ تو یہی سے کہہ دے تو وہ شفا پائے گا. وہ جان گیا ہے کہ اس کے پاس اتھارٹی ہے، اختیار ہے. اور میں کہہ رہا ہوں کہ جس کے پاس اختیار ہے وہ اپنے اختیار سے بہت کچھ کرتا کرواتا. اگر آپ عام انسانوں کی یہاں بات کریں، جیسے صوبے دار کی بات کی ہے، آپ پولیس کی بات کریں، آپ رینجر کی بات کریں، آپ آرمی کی بات کریں، انسان تو انسان ہے. دو انسان سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، دو بھائی، جسمانی طور پر ہو سکتا ہے کہ طاقت میں کم زیادہ ہوں، لیکن تو بھی جب سپاہیوں کی ہم بات کر رہے ہیں، رینجر کی بات کر رہے ہیں، پولیس کی بات کر رہے ہیں، تو وہ ہاتھوں سے نہیں لڑتے ان کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، بلکہ کیا استعمال کرتے ہیں؟ کیا استعمال کرتے ہیں؟ اختیار. انہیں دیا گیا، انہیں دیا گیا، اور لوگ اس اختیار سے ڈرتے ہیں. ان کی فزیکل قوت اور دیگر چیزوں سے نہیں ڈرتے، لوگ ان کے اختیار سے ڈرتے ہیں اور ان کے اختیار کی وجہ سے ان کی بات مانتے ہیں. اسی طرح
یسوع مسیح جب با اختیار ہے تو اس کی بات بدروہیں سنتی ہیں، اس کے نام میں بیماریاں جو ہے وہ ختم ہوتی ہیں۔ اور ہمارے ملک کا آپ سب حال جانتے ہیں، فی الحال اختیار کی بات کر رہے ہیں، میں نے پولیس والے کہا ہے، میں نے آرمی رینجر دیگر محکموں کی بات کی ہے، ٹریفک پولیس کو بھی آپ جانتے ہیں، ٹریفک والوں کو بھی آپ جانتے ہیں، وہ بھی انہیں بھی اتھارٹی دی گئی ہے، کوئی بھی محکمہ وہ اپنی اتھارٹی کو یوز کرتے ہیں، سچویشن یہاں پر کچھ بھی ہے وہ الگ بات، لیکن یہ جتنے لوگ ہیں یہ اتھارٹی یعنی اختیار کو استعمال کرتے ہیں۔ اس لیے یسوع جنہیں اختیار دیتا ہے، یسوع جو اختیار دیتا ہے وہ بیماری پر اختیار دیتا ہے، وہ بری روح پر اختیار دیتا ہے، اور آج وہ مجھے اور آپ کو بھی اختیار دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ جا کر دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ، بلکہ انہیں کچھ لو۔ وہ کہتا ہے کہ جاؤ میرے نام سے دعا کرو تو بیماریاں جو ہیں وہ ختم ہوگی، بیماریاں جو ہیں وہ چھوڑ دے گی، بری روحیں جو ہے وہ نکل جائے گی، وہ نہیں رہے گی۔ اس کا اختیار ذرا ہٹ کر، اس کا اختیار تمام تر اختیارات سے بڑھ کر ہے اور زیادہ ہے، لیکن ہمیشہ یسوع مسیح کے کردار میں جو ایک بڑی بات ہمیں نظر آتی ہے، یسوع شیخی نہیں مارتا۔ ایک جگہ پر ایک شخص نے یسوع مسیح کو کہا ہے نیک استاد، تو یسوع نے کہا کہ تو مجھے نیک کیوں کہتا ہے؟ نیک تو ایک ہی ہے، وہ خدا ہے۔ حالانکہ یسوع نیک ہے، لیکن یسوع کیا عاجزی ظاہر کر رہا ہے، اور یہاں پر بھی اپنے شاگردوں کو وہ کہہ رہا ہے کہ پھر بھی آپ نے اس بات سے خوش نہیں ہونا کہ یسوع کے نام میں بدروہیں ہمارے تابع ہیں، بلکہ کس بات سے خوش ہونا ہے؟ کیا لکھا ہے نیچے؟ بلکہ اس بات سے خوش ہونا کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں۔ آمین۔ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں، اس بات سے خوش ہونا، اس بات سے نہیں کہ یسوع مسیح کے نام میں بری روحیں جو ہے وہ تابع ہے، وہ بات مانتی، ہاں وہ مانتی، لیکن یسوع نے کہہ رہا ہے کہ اس سے زیادہ اور خوشی کی بات یہ ہے کہ تمہارے نام جو ہے وہ آسمان پر لکھے گئے ہیں، آسمانی کتاب پر لکھے گئے ہیں، آسمانی کتاب کے اندر درج ہیں، لکھے گئے ہیں، کیونکہ تم سلیکٹڈ ہو، تم چنے ہوئے ہو۔ اسی طرح میں بھی اور آپ بھی، بلکہ زمین پر رہنے والا ہر شخص جو ہے وہ سلیکٹڈ ہے، جو یسوع مسیح کے پیچھے چلتا ہے، جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے، اس کے پاس اختیار ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اختیار ہوتے ہوئے بھی ہم استعمال نہیں کرتے۔ بہت سارے لوگ ڈرتے ہیں، بہت سارے لوگ، اور ڈر کب لگتا ہے؟ کب لگتا ہے؟ جب کمی کمزوری ہوتی، جب کمی کمزوری ہوتی ہے ہمارے اندر، جب ہم خدا کو ٹائم نہیں دیتے۔ وہ تو کھڑا ہے، وہ ادھر ہی ہے، 24 گھنٹے وہ ریڈی ہے، لیکن ہم دعا نہیں کرنا چاہتے، ہم جڑنا نہیں چاہتے پراپر، اور جب ہم نہیں جڑے ہوتے، جب ہم کچے ہوتے ہیں، تو پھر جا کر کسی بری روح کے کیس پر دعا کرنا بھی ہمارے بس میں نہیں ہوتا، ہمیں پتا ہوتا، لیکن خدا اختیار دینا چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں خدا کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے، وہ دینا چاہتا ہے، اور جو سلیکٹڈ ہیں، جو چنے گئے ہیں، وہ سب کو اختیار دینا چاہتا ہے، اور سب سے کہتا ہے کہ جاؤ جاؤ اے میرے چنے ہوئے لوگوں، جاؤ میں تمہیں اختیار دیتا ہوں، جاؤ جا کر تصویروں کے ساتھ فائٹ کرو اور فتح پاؤ، جاؤ بیماریوں کو میرے نام سے ڈانٹو اور وہ ختم ہو جائیں گی۔ لیکن جب تعلق نہ ہو، واسطہ نہ ہو، جب ہم واسطہ نہیں رکھتے خدا کے ساتھ، تو پھر ہم خوف کھاتے ہیں، پھر ہم ڈرتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، ہم سب یاد رکھیں کہ ہمارا خدا وہ ہے جو قادر مطلق خدا ہے، اور اس کا بیٹا یسوع مسیح وہ ہے جسے آسمان اور زمین کا سارا اختیار دیا گیا ہے، اور وہ ہمیں اختیار دینا چاہتا ہے، اور جس کے اختیار دیے ہوئے جہاں کھڑے ہوتے ہیں وہاں پتہ چلتا ہے، وہ گاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے، وہ حمد و ثنا کرتے ہیں
تو पतरूहें जो हैं वो हिलती हैं। जो दुआ में ठहरते हैं वो जाकर प्रेयर करते हैं, दुआ करते हैं। जो बाइबल का मुताला करते हैं, जो मसीह के साथ जुड़े हुए हैं, जो प्रेयर में रहते हैं, जो फाइट करते हैं, जब वो जाते हैं, जब वो गाते हैं, जब वो दुआ करते हैं, जब वो हम लोग सना करते हैं, तो उनके गाने से, बजाने से, ठहरने से, रुकने से, प्रेयर करने से पूरी रूहें जो है वो प्रॉब्लम में आ जाती है। क्योंकि जिसका नाम वो इस्तेमाल कर रहे हैं उस नाम के अंदर कुदरत है, इख्तियार है। और फिर उन्हें इख्तियार सौंपा गया है कि जाओ उन पर जाकर फतह पाओ। इसलिए आए हम तैयार हो जाए। यीशु हमें इख्तियार देना चाहता है। यीशु चाहता है कि हम जाए और फतह पाए और तस्वीरें जो है वो शिकस्त खाए और खुदा का नाम इज्जत पाए। खुदा जो फतहमंद खुदा है उसके वसीले, उसके बेटे के वसीले से फतह पाए और बीमारियां खत्म, और जो फंसे हुए जकड़े हुए हैं वो आजाद। आमीन। आइए हम सब खड़े और दुआ करें 5 मिनट तक। अब आपकी बारी है। मैं तकरीबन आधा घंटा मैंने आपको कलाम सुनाया है। अब हम सब बोलेंगे